औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर सैयद मोहम्मद तनवीरुद्दीन खुदानुमाई, फॉर्मर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ पर्शियन उस्मानिया यूनिवर्सिटी और डायरेक्टर मदरसा सूफिया, जो 1913 में कायम हुआ था, उसका मैं डायरेक्टर की हैसियत से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो हमारा मौजू है, सबसे अहम मौजू है। इस वक्त हिंदुस्तान में टिड्डी दल का हमला हो चुका है हिंदुस्तान पर। कई रियासतें, एक कल की खबर है, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और हरियाणा मुतासिर हो चुके हैं। आज के अखबार के मुताबिक हमारे तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर साहब भी मीटिंग्स कर रहे हैं और ये टिड्डी का हमला तेलंगाना पे भी हो चुका है। रात में कल आ चुका है। कर्नाटक में गुलबर्गा और बीदर पे भी हमले की इत्तलात आ रही हैं। मैं तनवीरुद्दीन इसी सिलसिले में बात कर रहा हूँ कि इसका क्या हल है। टिड्डी दल ये आज का नहीं है। 100 साल, 200 साल, 500 साल, 1000 साल, 2000 साल और उससे भी पुराना मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में टिड्डी दल के हमले का कुरान मजीद में तज़किरा मौजूद है। ये अजाब की एक सूरत है। मैं आप तमाम हजरात के सामने एक जिम्मेदार स्कॉलर की हैसियत से, खादिम की हैसियत से, तालिब इल्म की हैसियत से, आलिम की हैसियत से, सूफ़ी की हैसियत से आपसे मुखातिब हूँ और ख़ुसूसन मेरी आवाज़ मैं हुकूमतों तक पहुँचाना चाहता हूँ। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर साहब तक मैं ये बात पहुँचाना चाहता हूँ और पुलिस, इंटेलिजेंस और जितने एजेंसियाँ हैं जो फेसबुक को देखती हैं, व्हाट्सएप को देखती हैं और जितने इस तरह के डिपार्टमेंट्स हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि मेरी बात को चीफ मिनिस्टर साहब KCR साहब से तक पहुंचाएं और प्राइम मिनिस्टर साहब तक भी पहुंचाएं और यहाँ के जो जिम्मेदारान हैं उन तक भी पहुंचाएं। एक बात और मैं साफ कर दूं, ये कि 400 साल से हमारी फैमिली कभी हुकूमतों से कभी राबते में नहीं रही। मैं कोई पॉलिटिशियन नहीं हूँ, मैं कोई सोशल वर्कर नहीं हूँ, मैं रिलीजियो पॉलिटिकल लीडर भी नहीं हूँ, बल्कि सिर्फ मैं एक एकेडमिशियन हूँ, सूफी ट्रेनिंग में देता हूँ। आज हिंदुस्तान पे ये बला आई है, इसका हल क्या है मैं इतना ही बतलाना मेरा काम है और कोई दूसरा काम नहीं है। सबसे पहले ये टिड्डी एक अजाब है, इसको दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। आप ड्रोन से इसको स्प्रे करवाना चाहते हैं, इससे करवाना चाहते हैं, कोई टेक्नोलॉजी अब तक इसके सामने कामयाब नहीं हुई है। आज के अखबारात में बहुत बड़े बड़े तबसरे आए हैं। ये हजारों लाखों हेक्टेयर जमीन को चंद घंटों, चंद दिनों में साफ कर देती है। एक स्टेट से दूसरा स्टेट, दूसरे स्टेट से तीसरा स्टेट, इस तरह सारे मुल्क में। और ये भी बतलाया जा रहा है कि ईरान और दूसरे कंट्रीज से ये टिड्डी आया है। राजस्थान पे पहला हमला वहां से शुरू हुआ है, 1993 में भी हमला। बहर कैफ हमको इसमें जाना नहीं। ये है क्या, इसका हल क्या है? कुरान मजीद में आया है, मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का तज़किरा है, फ़अरसलना अलैहिम तूफ़ाना वल जरादा वल क़ुम्मला वज़्ज़फ़ादिया वद्दम आयाति मुफ़स्सलात फ़स्तकबरू वकानु क़ौमन मुजरिमीन। ये सूरह आराफ की आयत 137 है, पारा 9 है। अल्लाह ताला फरमा रहा है, हमने उन पर भेजा तूफान, साइक्लोन, फिर टिड्डी। आप अपने सीक्वेंस को यहाँ पे गौर से सुन लीजिए कि बंगाल में साइक्लोन आया है, अभी संभला भी नहीं है वहां से। अब टिड्डी आ गया है। टिड्डी खड़ी फसलों को खा जाता है और वो तबाह कर रहा है। खड़ी फसलें ये मौसम में कट चुकी हैं, लेकिन जो कुछ भी बाकी हैं वो भी खा जाएगा। तरकारियों को, सब्जियों को भी साफ कर देगा। ये दूसरा स्टेज है। कुरान मजीद तीसरा स्टेज फरमा रहा है। तीसरा स्टेज क्या है? जब ये फसलों को तबाह टिड्डी कर देगा तो तीसरा अजाब आएगा, जो स्टोर है आपके पास, स्टॉक है आपके पास। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो कह रहा है हमारे पास 7 साल का अनाज है, 8 साल का अनाज है, हम खिला सकते हैं, हमको परवाह नहीं है। कोरोना से मुतासिर जो चल रहे थे बोल रहे थे हमारे पास बहुत अनाज है। कुरान फरमा रहा है वल क़ुम्मल,
یہ جون اس کو کہا جاتا ہے، اور اس کو وہ کیڑا ہے جو اناج کو کھاتا ہے، جو اسٹاک اناج ہے اس کو یہ کھا جاتا ہے، تھرڈ اسٹیج ہے۔ مینڈک کا عذاب، خون کا عذاب، یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم پہ یہ آیا تھا۔ تو یہ تین باتیں ہیں۔ میں نے 22 مارچ 2020 جب پہلا دن جنتا کرفیو تھا، کورونا کو ڈیفیٹ دینے کے لیے، کورونا کو بھگانے کے لیے، اس ایپیڈیمک سچویشن کو ختم کرنے کے لیے، یہ وبا کو ختم کرنے کے لیے اذان دینے کے 7 اذانوں کا میں نے تذکرہ کیا تھا، اور اسی وقت یہ ٹڈی کے دل کا بھی میں نے تذکرہ کر دیا تھا۔ آپ پورے لنکس ہم اس میں دے چکے ہیں، آپ لنکس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب بتلانا یہ چاہتے ہیں ہم، اذان جو آپ 5 وقت اذان فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء میں آپ اذان سنتے ہیں، یہ اذان وہ ہتھیار ہے ہمارا کہ آپ زلزلہ آ جائے، نیند میں سے اٹھ کے اذان شروع کر دیجیے۔ وضو پہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، زلزلہ ایک آدمی بھی دے گا تو رک جائے گا۔ سیلاب، سائیکلون آ جائے، سائیکلون ٹل جائے گا۔ 2009 میں جب کرنول میں طوفان آیا تھا، چھتوں پہ پانی چڑھ گیا تھا، مجھ سے کانٹیکٹ جب ہی کیا گیا دن میں 2 بجے، ٹیلی فونی کانٹیکٹ پہ ہم بات کیے تو 12 سال کا بچہ فون اٹھایا، ہم اذان کے لیے ہم نے کہہ دیا، چھتوں پہ اذان دینے لگے، 2 بجے اذان شروع ہوئے، 5 بجے زمین نظر آنے لگی، پانی ختم، پورا ختم ہو چکا۔ سونامی آ جائے، سیلاب آ جائے، ایک آدمی کھڑے رہ کر اذان دینا شروع کرے، ختم ہو جائے گا۔ اب جو ٹڈی دل کا عذاب ہے، آپ کوئی ایک آدمی، 2 آدمی، 5 آدمی، 10 آدمی، کھیت کا مالک ہو نہ ہو، راستہ چلنے والا ہو، اذان دینا شروع کرے، ٹڈی ختم ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں اذان سے متعلق بہت کچھ میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے۔ سیلاب آ جائے، رک جائے گا۔ سونامی شروع ہو رہی ہے، آپ ایک آدمی کھڑے رہ کے اذان دینا شروع کرے، سونامی رک جائے گی، زلزلہ رک جائے گا۔ اب جو طوفان آ چکا بنگال میں، طوفان کو طوفان سمجھیے، یہ عذاب کی صورت ہے۔ ہم نے بھیجا، اللہ فرمایا، ہم نے طوفان بھیجا، ہم نے ٹڈی بھیجا، ہم تمہارے اسٹاک کو کھانے والے کیڑوں کو بھیجیں گے۔ اللہ سے بغاوت کرنے کی یہی سزا ہوتی ہے، وہ حکومتوں کی طرف سے ہے، عوام کی طرف سے ہے، کس کی طرف سے بغاوت ہے ہم نہیں جانتے ہیں، آپ ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ اب اس کے بعد آنے والا موسم بارش کا موسم ہے، عذاب کی ایک اور صورت ہو سکتی ہے، شدید بارش ہو جائے، آبادیوں کی آبادیاں صاف ہو جائیں گی، یہ بھی عذاب کی صورت ہوتی ہے۔ اسی عذاب کی ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ سوکھا پڑ جائے، بارش ہی نہ ہو، قحط پڑ جائے، تو بارش زیادہ ہونے کی صورت میں اذان کھلے صحن میں ٹھہر کر، میدان میں ٹھہر کر، چھت پر ٹھہر کر اذان دینا شروع کیجئے تو بارش رک جائے گی۔ اور اگر قحط پڑ گیا ہے، بارش نہیں ہے، کھلے میدانوں میں، کھیتوں میں کھڑے رہ کے اذان دیجئے، بارش شروع ہو جائے گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور میں نے بہت سی باتیں اس سے متعلق، کئی میں لیکچرز ہیں، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ راستہ، آدمی جنگل میں گم ہو جائے، اذان دینا شروع کیجئے، راستہ مل جائے گا۔ سواری بھٹک جائے، راستہ بھٹک جائے، اذان دیجئے، راستہ مل جائے گا۔ دشمنوں میں گھر جائیں، اذان دیجئے، آپ کو مددگار پہنچ جائے گا۔ میں نے احادیث پیش کیے ہیں۔ ڈاکوؤں کا حملہ ہو گیا ہے، آپ اذان دیجئے، ختم ہو جائے۔ آگ، ملٹی اسٹوریج بلڈنگز میں آگ لگتی ہے، آپ بہت کچھ کرتے ہیں، ایک مسلمان کو ٹھہرا کے آپ اذان دلوائیے، ادھر آگ لگتے رہیے، زیادہ اذان دیجئے، شعلے اس کے فوری ٹھنڈے ہوتے چلے جائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ اذان ہے۔ اور جنگلی جانوروں میں گھر جائے، شیاطین میں گھر جائے، اذان دیجئے، ٹھیک ہو جائے گا۔ میں ایک ذمہ دار شہری کی حیثیت سے میں عرض کر رہا ہوں، سی ایم صاحب سے، KCR صاحب سے، کیونکہ پہلا حق اس اسٹیٹ میں رہنے سے یہ ہے، اور آپ فکر مند ہیں، میں آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ آپ اذان دینے کے لیے لوگوں کو کہیے کہ جب ایسی صورتحال ہو جائے تو آپ اپنے محلوں میں اذان دیجئے۔ کھیتوں میں، گاؤں میں لوگ رہتے ہیں، چاہے وہ ان پڑھ رہنے دیجئے، جاہل رہنے دیجئے، آپ عالم کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، جو اذان دے سکتا ہے اذان دلوائیے۔ پرائم منسٹر صاحب سے، پرائم منسٹر آف انڈیا صاحب کے ذمہ دار آفس کے لوگوں سے، اور پرائم منسٹر صاحب سے میری یہ خواہش ہے، ہمارا یہ وتیرہ نہیں ہے صوفیوں کا، لیکن عوام کی خاطر، عذاب سے بچانے کے لیے
जो मैं जानता हूं बोलना मुझ पर फर्ज है, मुझ पर वाजिब है, इसलिए कह रहा हूं, वरना मैं कभी नहीं कहता। आप राजस्थान है, महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है, पंजाब है, मध्य प्रदेश है, हरियाणा है, अब कर्नाटक की बारी भी आ गई है, गुलबर्गा और बीदर पे भी हमला शुरू हो गया है। हैदराबाद में भी कह रहे हैं कि रात में टिड्डी नजर आई, वो कौन सी थी मालूम नहीं है। बहरहाल आप अपने कंसर्न स्टेट्स के सीएम से और जिम्मेदारों से कहिए कि जब ऐसा होगा तो अजान दीजिए। मैं अच्छी तरह जानता हूं कि हिंदुस्तान में इस वक्त बहुत माहौल खराब कर दिया गया है। 5 वक्त की अजान के लिए झगड़े हो रहे हैं और मुख्तलिफ यूपी में और दीगर मुकामात पे बड़े बड़े मसाइल हैं, अजान रोक रहे हैं, माइक तोड़ रहे हैं। जाने दीजिए। नफरतों के माहौल में मोहब्बत का दिया जलाना सूफियों का काम है। मैं मोहब्बत का दिया जला रहा हूं। आप अजान दिलवाइए, बिला लिहाज मजहब मिल्लत अजाब टल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि अवाम का भला हो तो अजान दिलवा दीजिए। तीसरा जो आने वाला है, मैं नहीं कहता, तीसरा अजाब कुम्मल, कीड़ा जो अनाज को खा जाता है। स्टॉक पे नाज करेंगे, गुरूर तकब्बर की कोई बात करेगा कि हम इतने साल देख सकते हैं, उतने साल अंदर से घुन लग जाएगा। दक्कन में हमारे पास घुन कहते हैं, यूपी में भी घुन कहते हैं, शुमाली हिंदुस्तान में घुन लग जाए। इधर खेतों को टिड्डी ने खा लिया, बचा हुआ स्टॉक घुन खा लिया, उसके बाद बारिश की ज्यादती से अजाब आ गया, कमी से आ गया। इन चीजों से निमटने के लिए अजान देना है, मुसलसिल 7 अजान दें तो बहुत बेहतर है। कोरोना से मुताल्लिक़ मैंने बारहा, जिस दिन 22 मार्च को शब मेराज थी, मैंने अपील की सारे हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में। अगरचे कि मुझे मेरा वीडियो 400-500-600 आदमी ने देखा, लेकिन उन्होंने लाखों की तादाद में फैला दिया। हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में पहले ही दिन अजानें शुरू हो गई, दूसरे दिन कोयत में, तीसरे दिन यूरोप में, मक्के मुकर्रमा में मेरा वीडियो जाके पलट के वहां पे भी अजान देने दे। लेकिन चूंकि लोगों को इस बात की अब आदत नहीं रही, एक बार अजान दिए मुतमईन हो गए। हमने अपील की थी कि कोरोना के वायरस का जो ये वबाई माहौल है, खत्म होने तक हर रोज 7 बार अजान दें। एलोपैथिक की दवा बोलेंगे तो जिंदगी भर मरने तक, 80 साल की उम्र तक दवा खाते रहेंगे। ये नहीं बोलेंगे कि मैं 50 साल से खा रहा हूँ, 30 साल से खा रहा हूँ। एक बार कल अजान दे दिए थे ना, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। 3 दिन दिए ना, वही हो गया अभी तक। अरे जो मुसलसिल 7 दिन अजान दीजिए। कोरोना वायरस जहां जहां धूम मचाया हुआ है, आप अजान दीजिए, वो भी जाएगा। कोरोना पे मैं ज्यादा तबसरा विश्वास से नहीं करता। आप वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी मैंने कहा है कि ये धोखा दे रहे हैं। आज डिसॉल्व करने के लिए मैंने कहा था, मैंने लिंक्स दे दिए हैं, इसको डिसॉल्व किया जाए। इन पे जेनोसाइड का केस इंटरनेशनल कोर्ट में लगाया जाए इनको। अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन की इत्तला है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन डिसॉल्व हो गई है, नई बना रहे हैं। और बिल गेट्स साहब जो कुछ कर रहे हैं, उनके ऊपर भी केसेस लोग फाइल कर रहे हैं। इंटरनेशनल कोर्ट में जाना चाहिए। हम बात बदल के टिड्डी दल से हम कोरोना की तरफ आ गए। इस वक्त वो भी मुकाबला करना है, ये भी मुकाबला करना है। अजान से ये फौरी ठीक हो जाएगा। एक बहुत एक कॉमन डिसीज आज डिप्रेशन है। आप जो भी आदमी डिप्रेशन का शिकार है, किसी मुसलमान से सीधे कान में एक अजान, बाएं कान में 1 2 3 4 5 6 7, एक के बाद एक अजान दिलाइए, डिप्रेशन खत्म हो जाएगा, इमीडिएट खत्म हो जाएगा। अगर इत्तेफाकन उसको ऐसा महसूस ना हो, 1 दिन 2 दिन 3 दिन 4 दिन, एक 7 दिन दिलवाइए, 1-2 दिन रेस्ट दीजिए, देखिए कि उसकी कैफियत क्या है, उसके चेहरे की कैफियत क्या है, दिल की कैफियत क्या है। तो मैं जो बातें मैंने अर्ज करना था तकरीबन मैंने कर दिया है। तेलंगाना के सीएम साहब केसीआर साहब, महाराष्ट्र के उद्धव ठाकरे साहब, कर्नाटक के येडियुरप्पा जी हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया मोदी जी हैं, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और जितने सीएम से मैं सबसे मेरी आवाज़ पहुंचती है। तो मैं ख्वाहिश करूंगा कि अजान दिलवाइए, लोगों को बचाइए, लोगों के खेतों को बचाइए। अनाज होगा तो इंसान बचेगा, खेत बाकी रहेंगे तो जानवर भी कुछ उसमें से खा सकेंगे। जब सब खत्म हो जाएगा तो क्या कर सकेंगे। और
بس مجھے عرض یہ کرنا ہے، تھوڑا سا یاد دلا دوں، 2002 میں منکی مین نکلا تھا جو دلی میں پریشان کر کے رکھا تھا، 2 مہینے تک سینکڑوں لوگوں نے جان دے دی۔ اس وقت بھی میں نے آرٹیکل لکھا کہ اذان دیجئے بھاگ جائے گا۔ میرا آرٹیکل یہاں حیدرآباد کے روزنامہ سیاست میں چھپا تھا، وہ ایڈیشن دلی بھی امیڈیٹ صبح پہنچ جاتا تھا۔ وہاں کے لوگوں نے اذان دی، 10 بجے تک چلے گیا تو آج تک پھر وہ منکی مین نظر نہیں آیا، 2 مہینے تک ہنگامہ مچایا ہوا تھا۔ آسام میں بیئر مین نکلا تھا، میں نے اذان کی بات کہی، بیئر مین فرار ہو گیا۔ بہرحال آپ سے میری درخواست ہے، حکومتوں سے میری درخواست ہے، حکومت کے ذمہ داروں سے میری درخواست ہے کہ آپ ایک اعلان کر دیں کہ مسلمان اپنے کھیتوں میں یا دوسروں کے کسی بھی کھیت پہ کھڑے رہ کر اذان دے۔ ایک بچہ بھی اذان دے گا تو عذاب ٹل جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب آپ کا اختیار ہے کہ اذان دلوائیں یا نہ دلوائیں، لیکن مسلمانوں سے میری درخواست ہے اپنے اپنے کھیتوں میں اذان دیجئے۔ آپ اپنے کھیت میں ٹھہر کر اذان دیں گے تو دوسروں کے کھیتوں سے بھی وہ عذاب ٹل جائے گا۔ اگرچہ کہ فصل اب ریڈی نہیں ہے، کٹ چکی ہے، لیکن کہاں کہاں کیا کیا بہت کچھ باقی ہے۔ ہندوستان کو، یہاں کی عوام کو تباہی سے بچانے کے لیے، مشکل سے بچانے کے لیے، قحط سے بچانے کے لیے، آئندہ غذائی پریشانیوں سے بچانے کے لیے بحیثیت صوفی یا خادم میرا فریضہ تھا، میں جانتا تھا، میں آپ تک میں نے بات پہنچائی۔ میرا کام بات پہنچانا ہے، وما علینا الا البلاغ، ہماری ذمہ داری صرف پہنچانا ہے، عمل کرنا، عمل کرانا، اجازت دینا آپ کا کام ہے۔ اس کام کو انجام دیجئے، عوام کی فلاح و بہبود کا کام ہے، کسی کا ذاتی اور شخصی کام نہیں ہے۔ نفرتوں کی فضا اس اذان سے پھر سے محبتوں میں تبدیل ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔